अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरह वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तद्दऊन नुज़ुलम मिन गफ़ूरिर रहीम। बेशक जिन लोगों ने ये कहा कि हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पर डट गए, तो इन पर फ़रिश्ते उतरते हैं और वो कहते हैं कि ना तुम खौफज़दा होना, ना गमगीन होना, बल्कि उस जन्नत के साथ खुश हो जाओ जिसका तुमसे वादा किया जाता था। मोहतरम नाज़रीन किराम, कुरान करीम की सूरह हामीम अस-सजदा की इन 3 आयात की रोशनी में हम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मकाम व मर्तबा समझने की कोशिश करेंगे और साथ ही ये बात ज़हन में रखें कि इस पर तमाम मुस्लिम उम्मा का इजमा है कि सय्यदुना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद बरहक हैं, शहीद मज़लूम हैं, वो अल्लाह की राह में शहीद हुए। अब जब उन्हें शहादत हासिल हुई तो 2 चीज़ें इस हवाले से, एक तो ये कि वो दीन पर इस्तिकामत इख्तियार किए हुए थे और दूसरा ये कि वो शहीद मज़लूम है। ये 2 चीज़ें हैं। इन 2 चीज़ों का रिवार्ड क्या है? ज़ाहिर है शहादत तलक तो उनके लिए तकलीफ़ें थीं, मुसीबतें थीं, परेशानियां थीं, लेकिन जब वो शहीद हो गए तो इस्तिकामत का क्या रिवार्ड मिला और शहादत का अब क्या रिवार्ड है, अब उनके लिए क्या अजर है, अब वो कहाँ हैं, किस मकाम पर हैं, ये हम कुरान करीम की रोशनी में समझते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर डट गए, जैसे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उन्होंने इस्तिकामत इख्तियार की, डट गए। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, फ़रिश्ते उन पे उतरते हैं सकीनत के लिए, तो बवक्ते शहादत उनके लिए सकीनत देने के लिए फ़रिश्ते उतरे। अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू, ना उन पर कोई खौफ होता है ना वो गमगीन होते हैं। सूरह काफ में भी यही मजमून है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सकीनत के लिए फ़रिश्ते उतरते हैं और जो लोग अल्लाह के दीन पर डट जाते हैं ना उन पर कोई खौफ होता है ना वो गमगीन होते हैं। और साथ ही उसी वक़्त ये फ़रिश्ते उनको बशारतें देते हैं, क्या वबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून, किसी जन्नत का तुमसे वादा किया जाता था उसके साथ खुश हो जाओ। शहादत हासिल होते ही इमाम कायनात के नवासे सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो जन्नत में चले गए। और फिर सूरह अहकाफ में भी यही मजमून है उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फ़ीहा खालिदून, जो दीन पे पक्के रहते हैं वो जन्नती हैं, उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। और नहनु औलियाउकुम फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरह, अल्लाह ताला उनके दोस्त हैं। और यहीं पर बस नहीं है, वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तद्दऊन, जो कुछ इस्तिकामत इख्तियार करने वाले जो कुछ मांगेंगे मिलेगा, जो मुतालबा करेंगे अल्लाह ताला करते हैं। नुज़ुलम मिन गफ़ूरिर रहीम, रब रहमान ख़ुद उनकी मेहमानी करता है। तो जब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़ाहिर है इस्तिकामत का पहाड़ थे, इस्तिकामत इख्तियार की, अल्लाह की राह में शहीद हो गए, सकीनत उन पे उतरी, खौफ और गम उनको नहीं है, उनकी मेहमानी ख़ुद अल्लाह रब रहमान कर रहा है। और फिर दुनिया में भी अल्लाह उनका दोस्त है, आखिरत में भी दोस्त है। और वो तो वो हस्तियाँ हैं कि जिनकी महब्बत ईमान के लिए शर्त है। और इसी तरह दूसरा जो पॉइंट है या जो बात है वो ये है कि वो शहीद बरहक है। और शहीदों का क्या रिवार्ड और इनाम है अल्लाह ताला सूरह आल इमरान में बयान करते हैं, फरमाते हैं वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता, जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए उनको मुर्दे मत कहो,
بل احیاء عند ربہم یرزقون، بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے ہاں انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے رب کے ہاں زندہ ہیں اور ان کو رزق دیا جا رہا ہے، بلکہ وہ تو جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ فرحین بما آتاہم اللہ من فضلی، اللہ اپنے فضل سے جو ریوارڈ ان کو عطا کرتا ہے اس سے وہ خوش ہو جاتے ہیں۔ شہداء کو اللہ کی طرف سے جو انعام ملتا ہے، اس کے فضل سے جو ان کو اجر ملتا ہے، اس سے وہ خوش ہوتے ہیں۔ اور اللہ فرماتے ہیں وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِم مِّن خَلْفِهِم، جو لوگ ابھی ان کے ساتھ نہیں نہ ملے، ان کے بارے میں جب ان کو پتہ چلتا ہے تو اس سے بھی وہ خوشی حاصل کرتے ہیں۔ یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل، اللہ کی نعمت اور فضل سے وہ خوش و خرم ہوتے ہیں۔ تو ان آیات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جب امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین پر ڈٹ گئے، اور ظاہر ہے وہ لوگ تو ماڈل ہیں، اسوہ حسنہ ہیں، ان کی پیروی جو ہے اسی میں ہماری نجات ہے، کیونکہ اہل بیت کا ہر عمل قرآن و سنت کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہے، قرآن و سنت کے مطابق ہے۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ استقامت کا پہاڑ تھے، اللہ کی راہ میں شہید تھے، اس لیے سکینت ان پر اتری اور اترتی ہے، اور ان پر کوئی خوف غم حزن نہیں تھا۔ ان کی مہمان نوازی خود رب رحمان کرتا ہے، اپنی طرف سے رب رحمان ان کو رزق دے رہا ہے۔ یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جتنے بھی رفقا شہید ہوئے، ان کا یہ اب مقام ہے، اب وہ جنت میں ہے۔ جس طرح کہ حدیث شریف میں بھی آتا ہے، کامن ایک حدیث ہے، عام حدیث ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں سبز پرندوں کی شکل میں وہ اللہ کی جنت میں ہوتے ہیں۔ باقی یہ چونکہ برزخ کے معاملات ہیں، ہماری عقل سے ماورا ہیں، جو قرآن میں بیان ہوا ہمیں بنوان ماننا چاہیے۔ اب حساب کتاب کے بعد جنت کیسی ہوگی، پہلے کیسی ہے، ان سوالوں میں ہمیں نہیں الجھنا چاہیے۔ یہ قرآن نے کہہ دیا کہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہو وہ زندہ ہے، اس کو رزق دیا جاتا ہے، جو اللہ اس کو عطا کرتا ہے اس کے وہ خوش ہوتے ہیں، اور اسی طرح اللہ کی نعمت پر وہ خوش و خرم ہوتے ہیں۔ اور دوسری مقام پر آیا کہ رب رحمان جو ہے استقامت اختیار کرنے والوں کی خود مہمانی کرتا ہے۔ تو شہادت کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ یہی ہے کہ وہ جنت کے اعلیٰ مقام پر فائز ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ اہل بیت کی صحیح معنوں میں محبت عطا فرمائے، ان کے طریقے پر، صحیح محبت تو یہی ہے نا، ان کے طریقے پر ہم چلیں۔ وہ جو ہے نا غریب غربا کا دھیان رکھتے تھے، دین پر استقامت اختیار کرتے تھے، اللہ کے رسول اور اللہ کی محبت ہر چیز سے بڑھ کر ان کے ہاں اہم تھی، قرآن و سنت کے سانچے میں وہ ڈھلے ہوئے تھے۔ یہ اہل بیت کی سیرت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے طریقے اور سیرت کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔